الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض بالحق والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا. قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. صدق الله العظيم. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. صدق اللہ العظیم. قرآن مقدس کی عظیم الشان آیت آپ نے سنی، جس کے اندر رب تعالی اپنے عظیم الشان بندوں کا تذکرہ فرما رہے ہیں، جنہوں نے نہ اولاد کی پرواہ کی، نہ مال کی پرواہ کی، نہ دولت کی پرواہ کی، نہ عزت کی پرواہ کی، نہ دنیا داری کے اندر بڑے عہدوں کا طلب کرنا چاہا، بلکہ اپنی ایک سادہ سی زندگی اللہ کے راہ کے اندر گزار کر اس زندگی کو اللہ کے حوالے کر دیا. اللہ ان کا تذکرہ فرما رہے ہیں کہ شہید کا مقام بڑا زیادہ ہے. اللہ فرماتے ہیں میں نے قرآن میں بھی شہید کا مقام ذکر کیا، میرے پیغمبر نے احادیث کے اندر بھی ان کا تذکرہ کیا. اللہ فرماتے ہیں تم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، کانوں سے سنتے ہو کہ شہید کا لوگ بڑا ادب کرتے ہیں، بڑا احترام کرتے ہیں، اسے بڑی عزت دیتے ہیں. کیوں دیتے ہیں؟ فرمایا اس لیے اسے عزت دیتے ہیں، اس لیے اسے مقام دیتے ہیں کہ قرآن نے انہیں عزت دی ہے، قرآن نے انہیں مقام دیا ہے. اس لیے تمام کائنات والے لوگ اس شہید کو عزت دیتے ہیں، شہید کے اہل و عیال کو عزت دیتے ہیں، کیونکہ قرآن نے انہیں عزت دی ہے. قرآن جنہیں عزت دے تو ایمان والوں کا حق بنتا ہے تو وہ کیا کریں؟ انہیں عزت دیں. جنہیں قرآن نے عزت دی، قرآن نے قرآن والوں کو عزت دی، تو پوری کائنات کو چاہیے قرآن والوں کی عزت کرے. قرآن نے اللہ کے راہ کے اندر چلنے والے، اللہ کے راہ کے اندر اپنی گردنیں اڑانے والوں کا تذکرہ کیا، ان کا مقام بلند ذکر کیا، ان کی عزت کو قرآن مجید کے اندر ذکر کیا. تو ایمان والا ہر بندہ اپنے دل کے اندر، اپنی زبان کے اندر،
अपनी आंखों के अंदर, अपने कानों के अंदर, यानी अपने वजूद के तमाम आज़ा के साथ उस शहीद की शानो शौकत को बयान करे। वो किस तरह, आप सब हैरान हो रहे होंगे, कानों से कैसे इज्जत होती है, आंखों से कैसे इज्जत होती है। आंखों से इज्जत इस तरह होती है, जब शहीद को देखो तो अपनी आंखों के अंदर मोहब्बत ले आओ। जब शहीद के खिलाफ कोई बंदा बात करे तो अपने कानों से उसकी आवाज को ना सुनो, उसे सख्ती से मना कर दो। कुरान ने इनका मकाम बयान किया है, मोहम्मद करीम ने इनका मकाम बयान किया। तुम कौन होते हो इनके मकाम के अंदर उंगली उठाने वाले? इसलिए इस चीज को याद रखो, ईमान वालों ने अपने ईमान को किस तरह जाहिर करना है, इस तरह जाहिर करना है कि कुरान के ऊपर पूरा पूरा अमल करके लोगों को बताना है, लोगों कुरान ये कह रहा है, हमारी जिंदगी भी इसी तरह होनी चाहिए। ये उसी वक्त होगी जब हमें कुरान का इल्म होगा। क्या कहते हो? बुलंद आवाज से जरा सुभान अल्लाह कहो ना। ये लाइट भी चला दो सामने वाली। कोई चीज अच्छी लगे तो उसमें क्या कहना है? सुभान अल्लाह कहना है, ठीक है। अल्लाह ताला ने अपने राह के अंदर आने वालों का मकाम जहां बयान किया, वहां पर अल्लाह ताला ने चंद चीजें भी जिक्र फरमाई कि जिस तरह कोई भी बंदा उसके राह पर चलता है तो उसे तकलीफ आती है, उसे खतरा होता है। मैंने मदरसे के अंदर कुरान मजीद को हिफ्ज करने के लिए जाना है तो वहां पर मुझे मार पड़ेगी, वहां मैंने जाना है मुझे खाना अच्छा नहीं मिलेगा, मैंने वहां जाना है तो मुझे घर वाला माहौल नहीं मिलेगा। तो उस बंदे को तैयार किया जाता है, कहा जाता है बेटा आज तू मदरसे में जा रहा है, वहां पर तुझे कोई प्रोटोकॉल नहीं मिलेगा, अपनी सादगी वाली जिंदगी को गुजारना है वहां पर। तो वहां पर जाकर जर्रा बराबर भी तेरे दिल के अंदर उफ ना आए, तकलीफ ना आए कि मैं यहां आ गया हूं, अब यहां पर मुझे खाना अच्छा नहीं मिल रहा, यहां पर मुझे उस्ताद की तरफ से धमकियां मिल रही हैं, उस्ताद की तरफ से मार मिल रही है। फरमाया मोमिन बंदे इस तरह घबराया नहीं करते। मोमिन बंदे क्या करते हैं? दलेरे होते हैं, इन चीजों को संभालते हैं, समझते हैं, सुनकर अपने आप को मजबूत करते हैं कि ये चीजें तो आनी आनी है, ये दुनिया की चीज है, दुनिया के अंदर ये मसाइब तो आते ही रहते हैं, हम तो दीन के अंदर आए हुए हैं, तो दीन के अंदर तो बतरी के ओला इस तरह के मसाइब आते हैं। इसलिए ईमान वालों को उस मकाम पर जब आगाह कर दिया जाए कि तुम्हें तकलीफ होगी, लेकिन वो जाहिरी तकलीफ होगी, एक छोटी सी तकलीफ होगी, उसके बाद तुम्हें उसका अजर मिलेगा। इसी तरह अल्लाह ताला ने ईमान वालों को आगाह किया कि तुम जिहाद करते हो, मैदान के अंदर उतरते हो, तुम्हारी गर्दनें उतरती हैं, तुम्हारा जिस्म लहूलुहान होता है, तुम्हारे सीने चीरे जाते हैं, तुम्हारे जिस्म के टुकड़े टुकड़े कर दिए जाते हैं। तुम याद रखना, तुम्हारा जहन ये कहता होगा हम मैदान में उतरेंगे, हमें तलवारें लगेंगी, हमारा खून निकलेगा, हमारी चीखें निकलेंगी। अल्लाह का कुरान कहता है तुम्हारी चीखें नहीं निकलेंगी। मोहम्मद करीम का फरमान कहता है कि तुम्हें तकलीफ नहीं होगी। बंदा मैदान के अंदर जब उतरता है, जिहाद के लिए उतरता है, काफिर का मुकाबला करता है, काफिर की गर्दन उड़ाने की कोशिश करता है, यूं करते करते जब उसकी अपनी गर्दन उतरती है, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया उस बंदे को इतनी तकलीफ होती है कि जिस तरह किसी चींटी ने काटा हो। फरमाया इतनी भी उस बंदे को तकलीफ नहीं होती। क्यों? फरमाया ये अल्लाह की राह के अंदर अपनी जा दे रहा है। इसलिए प्यारे भाइयों, अपनी जिंदगी को हमेशा वाली जिंदगी ना समझो कि हम यहां पर आ गए हैं, बस हमेशा यहां रहेंगे, हमने यहां ही रहना है, जाना नहीं है, हमसे कोई पूछने वाला नहीं है, क़यामत नहीं आएगी, कोई हिसाबो किताब नहीं होगा। फरमाया ये अपने ज़हन के अंदर चीजें ना रखना, बल्कि इन चीजों को लेकर चलना कि किसी वक्त भी अल्लाह का कहर मुझ पर उतर सकता है। इसलिए ईमान वालों, इन चीजों को अपने ज़हन के अंदर रखना जरूरी और लाजमी है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ये फरमान जो आपने भी सुना,
शहीद की गर्दन जुदा होती है, उसका वजूद लहू लुहान होता है, जिस्म टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं, लेकिन अल्लाह का पाक पैगंबर फरमा रहा है कि उसे इतनी तकलीफ भी नहीं होती कि जितना किसी बंदे को किसी चींटी ने काटा हो। फरमाया इतनी तकलीफ भी नहीं होती। हजरत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह हमारे इमाम है, बहुत बड़े फिका के इमाम। इनके पास एक बंदा आया, आकर कहने लगा, हजरत अल्लाह के महबूब पैगंबर ने तो यूं फरमाया है कि शहीद को जब शहीद किया जाता है उसे इतनी तकलीफ भी नहीं होती जितनी चींटी के काटने के बराबर होती है, इतनी भी नहीं होती। हालांकि उस पर तो छुरी चलती है, उसका जिस्म टुकड़ों में तकसीम होता है, ये कैसे हो सकता है? हजरत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह अल्लाह के बुजुर्ग अजीम बंदे, अल्लाह की इबादत करने वाले, उन्होंने कहा ठहर जा, मुझे कुरान मजीद के अंदर देखने दे, मुताला करने दे, तहकीक करने दे, मैं तुझे बता दूंगा, चंद दिनों के बाद आना। हजरत बैठ गए, रात को कुरान खोला, पढ़ रहे हैं, कहीं मुझे इस मसले का हल मिल जाए। उन्होंने कुरान को खोलना शुरू किया, पढ़ना शुरू किया, उसके अंदर तलाश करना शुरू किया। करते करते जब कुरान मजीद के अंदर सूरह यूसुफ के अंदर पहुंचे, वहां पर अल्लाह ताला कहते हैं वक़त्ताना अयदियहुन, कि जिस वक्त उन औरतों ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का दीदार किया तो उन्होंने अपने हाथों को काट दिया। फरमाया जब हजरत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह यहां पहुंचे तो उन्होंने उसी वक्त कुरान को बंद कर दिया, कहा मेरा मसला हल हो चुका है। उन औरतों ने हजरत यूसुफ को देखा था, हजरत यूसुफ की मोहब्बत की वजह से यूसुफ से मोहब्बत इतनी हो गई कि आंखों पर पर्दा, अकल पर पर्दा आ गया। तो जो बंदा अल्लाह की राह के अंदर शहीद होने जाता है, जिसकी मोहब्बत अल्लाह से होती है, लोगों उसके दिल पर कितनी मोहब्बत छा जाती होगी, इसलिए उसे चींटी के काटने से कम दर्द होती है। ये कौन फरमा रहे हैं? नबी अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने भी यही फरमाया। इसलिए प्यारे भाइयों, जिहाद हमारा मैदान है, शहादत हमारा हिस्सा है, हमने लेना है। अल्लाह ने अगर हमारे हिस्से में रखा है, इस चीज को अपने दिल के अंदर रखना है, ये हमारे ईमान का हिस्सा है। ये खिड़कियां बंद कर दो, लोगों को तकलीफ ना हो, आवाज बाहर जाएगी। ये खिड़कियां बंद कर दो, और पक्खा भी चलाओ, गर्मी में बैठा हूं, खिड़कियां सारियां बंद कर दो। फरमाया ईमान वालों को इस चीज से इसलिए आगाह किया जा रहा है कि ईमान वाले मैदान के अंदर ज्यादा उतरें। हम देखते हैं बज़ाहिर कि ईमान वाले जो हैं, ये जब मैदान के अंदर उतरते हैं, इनके वजूद लहू लुहान होते हैं, खून से रंगीन हो जाते हैं, शहीद कर दिए जाते हैं। क्या जब ये शहीद कर दिए जाते हैं, इनके शहीद होने की वजह से हमारे मुसलमानों के अंदर कमी आती है? अल्लाह का कुरान सुनिए और फिर खुद फैसला फरमा लीजिए। अल्लाह का कुरान क्या कहता है? रब्बुल आलमीन कुरान मजीद के अंदर फरमाते हैं, फरमाया इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीना अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्ना लहुमुल जन्ना युकातिलूना फी सबीलिल्लाहि फयक़तुलूना व युक़तलून वादन अलैहि हक़्क़न फित तौराती वल इंजील वल कुरआन। लोगों, अल्लाह का कुरान कह रहा है, अल्लाह खुद फरमा रहे हैं कि मैं अल्लाह ने ईमान वालों के साथ एक सौदा किया है, एक तिजारत की है, एक खरीदो फरोख्त की है। वो कौन सी खरीदो फरोख्त है? फरमाया खरीदो फरोख्त ये है कि लोगों, मैंने ईमान वालों से एक सौदा किया है। वो सौदा क्या है? फरमाया सौदा ये है कि ईमान वालों ने अपनी जान को कुर्बान करना है। मैं अल्लाह ताला उनसे खरीद रहा हूं। अल्लाह ताला उनसे, ईमान वालों से उनकी जानों को खरीद रहे हैं। अल्लाह ने उनकी जानें खरीदी, ईमान वालों ने जानें पेश की। अल्लाह फरमा रहे हैं इनका बदला क्या है?
فرمایا بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ، لوگوں ان کے لیے میں اللہ نے جنت کا اعلان کر رکھا ہے۔ کن کے لیے جنت کا اعلان کر رکھا ہے؟ جنہوں نے اللہ تعالی کے اس پیغام کو سن کر اپنی جانوں کو قربان کر دیا۔ کیا فرمایا اللہ تعالیٰ نے؟ بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ، ان لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے جنت کا فیصلہ کر دیا، جنت کی ٹکٹ ان کے لیے اتار دی جن لوگوں نے اپنی جان کو قربان کر دیا۔ اس لیے فرمایا ایمان والو، جب میرے صحابہ کرام کو اس بات کا پتہ چلا، قرآن نے جب کہا کہ او صحابہ اپنی جان کو پیش کر دو، جان کو قربان کر دو، بدلے کے اندر تمہیں جنت ملے گی، اور جنت بھی ایسی ملے گی جو ابدی ہوگی، ہمیشہ کی زندگی، اور ہمیشہ اسی کے اندر رہنا ہوگا۔ صحابہ نے جب اس بات کو سنا، اس پیغام کو سنا، انہوں نے اپنے اوپر نیندوں کو حرام کر دیا، بیویوں کو چھوڑ دیا، بچوں کو گھروں کے اندر چھوڑ دیا، اولاد کو چھوڑ دیا، سب کچھ چھوڑ کر تلواروں کو اٹھایا، میدان کے اندر اتر گئے۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ بڑے عظیم الشان صحابی رسول ہیں، 125 جنگوں کے اندر آئے، 125 میدانوں کے اندر اترے۔ کس لیے؟ اس لیے کہ کسی نہ کسی جگہ میرا اللہ کے ساتھ سودا ہو جائے، بے ہو جائے، اللہ تعالیٰ میری جان کو جنت کے بدلے خرید لے۔ کتنی جنگوں میں آئے؟ 125 جنگوں کے اندر، بہت زیادہ میدان ہیں، ہر میدان میں گئے اور ہر میدان کے اندر کافروں کو شکست دی۔ یہ کون ہے؟ حضرت خالد بن ولید۔ کتنا عظیم الشان صحابی ہے، اتنا عظیم الشان صحابی ہے کہ ایک مرتبہ اللہ کے محبوب پیغمبر صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے انہیں میدان کے اندر بھیجا جہاد کے لیے کہ جاؤ جہاد کرو۔ یہ صحابی رسول جہاد پر گئے، میدان جہاد کے اندر جب اترے تو انہوں نے 10 تلواریں جو ہیں یہ توڑ دی میدان کے اندر۔ کس نے؟ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے۔ اتنے عظیم الشان صحابی رسول تھے۔ پھر یہاں تک بس نہیں ہے، ان کا وجود سارے کا سارا، پورے وجود پر تلواروں کے پچھ لگے ہوئے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے انہیں میدان جہاد کے اندر شہادت نہیں دی۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں موت کہاں دی؟ بستر پر۔ آخری وقت آیا، بڑے تحفظ کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، افسوس کرتے ہوئے کہا میں نے تو اپنی ساری زندگی میدان جہاد کے اندر گزار دی کہ کہیں اللہ میری جان کو قبول کر لے، اللہ نے تو میری جان کو خریدا نہیں ہے، شاید اللہ نے میرے حصے کے اندر یہی لکھا تھا کہ میں نے اپنے بستر پر شہید ہونا ہے، بستر پر مجھے موت آئے گی، لیکن انہیں شہادت کا مقام نہیں ملا۔ 125 میدانوں کے اندر اترے۔ آج میں اور آپ موت سے ڈرتے ہیں، جہاد میں گئے تو ہماری گردنیں اڑ جائیں گی، جہاد میں گئے تو شہید ہو جائیں گے۔ پیارے بھائیو، یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے، ایمان کا جز ہے، اس کے بغیر ایمان کامل نہیں ہو سکتا۔ کیوں کامل نہیں ہو سکتا؟ سنیے گا اللہ کے محبوب پیغمبر صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کیا فرمایا، صحابہ کرام نے اس حوالے سے کیا محنت کی۔ حضرت ایک صحابی رسول ہے، حضرت عمر بن جموع رضی اللہ تعالی عنہ، بڑے مشہور صحابی رسول ہیں۔ غزوہ ایک جنگ کا وقت آیا، نبی علیہ السلام نے اعلان کیا بھئی میدان کے اندر اترنا ہے، صحابہ تیار ہو جاؤ۔ جنگ کا اعلان ہوا، اس طرف حضرت عمر بن جموع ہے رضی اللہ تعالی عنہ، جن کا ایک پاؤں درست نہیں ہے، ایک پاؤں خراب ہے، اس پاؤں پر چل نہیں سکتے، ایک پاؤں پر چل رہے ہیں۔ جذبہ جہاد دیکھو، جذبہ شوق شہادت دیکھو کتنا بڑا ہوا۔ فرمایا میرے بیٹو، تم 4 بیٹے ہو، میدان کے اندر جا رہے ہو، تیاری کر رہے ہو، مجھے بھی ساتھ لے جاؤ، میں بھی میدان کے اندر جانا چاہتا ہوں، میں بھی جہاد کے اندر شریک ہونا چاہتا ہوں۔ بیٹوں نے کہا ابا جان ہم جا رہے ہیں آپ کی جگہ پر، آپ گھر میں بیٹھے آرام کریں، آپ کو اللہ نے رخصت دی ہے، ہم جا رہے ہیں، ہمارا ثواب آپ کو پہنچے گا۔ باپ نے کہا میں اس چیز کو قطعاً بھی برداشت نہیں کروں گا، میں میدان کے اندر جانا چاہتا ہوں، اپنی جان کو قربان کرنا چاہتا ہوں۔
उन्होंने जाकर नबी अलैहिस्सलाम को शिकायत की कि या रसूल अल्लाह, मेरे 4 बेटे हैं, मुझे मैदान जिहाद के अंदर जाने से रोक रहे हैं, आप इनसे कुछ कहिए ताकि ये भी मुझे जाने दे। नबी अलैहिस्सलाम ने देखा कि इनकी तो टांग भी खराब है, ये सही तरह चल भी नहीं सकते। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, है अमर बिन जमू, अल्लाह ने आपको रुखसत दी है तो आप घर में बैठें, आप मैदान जिहाद में ना जाएं, आपको अल्लाह ने रुखसत दी है। उन्होंने कहा नहीं, मैंने मैदान जिहाद के अंदर जाना है। इन्नी लमुश्ताकुन, कि मेरे अंदर जन्नत की तड़प है, मैं जन्नत को चाहता हूं, मेरे दिल के अंदर हसरत है कि मैं भी अल्लाह की राह के अंदर शहीद हो जाऊं, मुझे भी कोई गोली लग जाए, मुझे भी कोई तलवार लग जाए, मैं भी अल्लाह की राह के अंदर शहीद हो जाऊं और जन्नत में चला जाऊं। फरमाया मैं जन्नत का तलबगार हूं। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया ठीक है, अगर तू चाहता है। अल्लाह के महबूब पैगंबर ने इजाजत दी। जब वो मैदान जिहाद के अंदर जाने लगे, उनके अल्फाज सुनिएगा क्या कहते हैं। फरमाया अल्लाहुम्मा रज़ुक़नी शहादतन, अल्लाह मुझे शहादत जैसा अजीम शान मर्तबा अता फरमा, या अल्लाह मुझे शहादत अता फरमा। आगे क्या फरमाते हैं, बला तरुद्दनी इला अहली, या अल्लाह मेरी मैयत को घर में ना लुटाना, मुझे घर में ना पहुंचाना, मुझे यही मौत आ जाए और मैं यहीं रह जाऊं, यहीं पड़ा रहूं, यहीं जमीन के अंदर दफन कर दिया जाऊं। अल्लाह से दुआ कर रहे हैं। नबी अलैहिस्सलाम के सहाबा फरमाते हैं जब यह बंदा मैदान जिहाद के अंदर गया, एक पांव पर उछल उछल कर काफिरों की गर्दनों को उड़ा रहा है, यूं उड़ाते उड़ाते अचानक ये बंदा भी अल्लाह को प्यारा हो गया, ये शहादत के अजीम शान मकाम पर पहुंच गया। जब शहादत जैसा मकाम मिल गया इस सहाबी रसूल को, तो इसने उसी इसके जो कलिमात जुबान से निकल रहे थे वही कलिमात भी पूरे हो गए। जंग खत्म हुई। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अमर बिन जमू की बीवी कहाँ है, अपनी खामन की लाश को ले जाए, अपने जहां जहां जाकर इसे दफनाना है। वो आई, आकर अपनी मैयत को उठाकर ऊंट के ऊपर रखा, ऊंट को लेकर वो जा रही है अपने घर की तरफ, मदीना की तरफ। चलती है तो वो ऊंट चलता नहीं है। क्यों? ऊंट को चलाती है तो ऊंट चलता नहीं है। जब उसी ऊंट को गज़वाए उहद की तरफ खींचती है तो वह गज़वाए उहद की तरफ दौड़ता हुआ जाता है। वो हैरान होकर नबी अलैहिस्सलाम के पास गई, कहा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैं अपने खामद की मैयत को अपने मदीना के अंदर लेकर जाना चाहती हूं, लेकिन ये ऊंटनी जा नहीं रही। फरमाया क्यों नहीं जा रही? जब ये घर से निकलने लगा था तो इसने क्या कहा था? फरमाया या रसूल अल्लाह, जब ये घर से निकलने लगा था तो इसकी जुबान पर ये अल्फाज थे, अल्लाहुम्मा रज़ुक़नी शहादतन बला तरुद्दनी इला अहली, अल्लाह मुझे शहादत जैसा अजीम शान मर्तबा भी देना। और फरमाया बला तरुद्दनी, बला तरुद्दनी, या अल्लाह मेरी मैयत को मुझे मेरे घर में ना लुटाना बल्कि वहीं दफन कर देना। ये अल्लाह से जब दुआ की तो अल्लाह ने उनकी दुआ को कबूल किया। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया इन्हें यहीं दफन कर दो, ये मदीना के अंदर नहीं जा सकते क्योंकि अल्लाह ने इनकी दुआ को कबूल किया है। यार पानी लेके आओ। इसलिए ईमान वालों अपने दिलों के अंदर, अपनी जिंदगी के अंदर जिहाद जैसे अजीम शान मर्तबे को हर वक्त अपने दिल के अंदर रखो। किसी वक्त भी ये मिल सकता है। उलमा के खिलाफ वैसे भी अवाम है, उलमा को वैसे भी उड़ाने के चक्कर में है, मदारिस को उड़ाने के चक्कर में है। तुम जब घर से आ गए हो नजरिया कर लो, यहां पर आ गए हमने कुरान सीखना है, गर्दन उतरती है उतर जाए, जानने जाती हैं तो चली जाएं, धमाका हो, गोली चले, कुछ भी हो जाए, हमने अपनी जान को सहाबा, कुरान, नबी अलैहिस्सलाम, खुदा के लिए कुर्बान कर दिया। कुछ भी हो जाए हमने अपनी इस जान को देने से पीछे नहीं हटना। ये ईमान वालों का हकीकी तकाजा है अल्लाह से।
یہ تو ایک صحابی ہیں جن کا اتنا زیادہ جذبہ ہے، اگر تم سارے صحابہ کو سن لو تو پھر ایک واقعہ صرف ذکر کروں گا، وقت کافی ہو چکا ہے، آپ بھی تھک چکے ہیں۔ اللہ کے محبوب پیغمبر صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ایک صحابیہ تھی، حضرت خنسا رضی اللہ تعالی۔ یہ بڑی عظیم الشان صحابیاں ہیں۔ کیا نام تھا صحابیہ کا؟ حضرت خنسا رضی اللہ تعالی عنہ۔ یہ جنگ قادسیہ کے اندر شامل ہوئی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور کے اندر۔ یار توجہ کرو، تم کوئی توجہ نہیں کر رہے، یہ پیچھے سوئے ہوئے ہیں، دھیان سے بیٹھو، دھیان سے۔ جنگ قادسیہ ہوئی حضرت عمر کے زمانے کے اندر، تو اس وقت یہ حضرت خنسا رضی اللہ تعالی عنہ شریک ہوئی اپنے 4 بیٹوں کو لے کر، اپنے چاروں بیٹوں کو جمع کیا، انہیں نصیحت کی، اور میرے پیارے بیٹوں، میں نے تمہیں کبھی بھی جبر نہیں کیا، ظلم نہیں کیا، زیادتی نہیں کی، زبردستی تمہیں نہیں کہا کہ ہجرت کرو، میں نے تمہیں زبردستی نہیں کہا کہ تم اسلام کو قبول کرو، تم نے اپنی مرضی سے اسلام کو قبول کیا، اپنی مرضی سے ہجرت کی، اپنی مرضی سے اسلام میں داخل ہوئے۔ کل میدان لگنا ہے، جہاد کا میدان لگے گا، جنگ قادسیہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور حکومت کے اندر ہو رہی ہے۔ فرمایا وہ جنگ ہوگی، آپ چاروں بیٹوں نے شریک ہونا ہے اور کافروں کو اڑانا ہے، اپنی جانوں کو پیش کرنا ہے۔ فرمایا حضرت خنسا رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے بیٹوں کو نصیحت کی، نصیحت کر کے چلی گئی۔ وہ چاروں بیٹے میدان جہاد کے اندر اترے، کل صبح جب ہوئی تو میدان جہاد کے اندر آئے۔ اللہ تعالیٰ نے اس عورت کے اس جذبہ جہاد کو، اس جذبے کو پسند کیا اور اس کے چاروں بیٹوں کو شہادت کا مرتبہ دے کر اس عورت کو بھی مقام و مرتبہ عطا فرما دیا۔ اس عورت کے کتنے بچے شہید ہوئے؟ 4 بچے شہید ہوئے، تو اللہ تعالیٰ نے انہیں چاروں کو شہادت کا مرتبہ دیا اور انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام دیا۔ اور یہ خبر جب حضرت خنسا تک پہنچی، وہ جو صحابیہ تھی ان کے پاس پہنچی، تو وہ کیا کہتی ہیں؟ فرمایا الحمدللہ الذی شرفنی بقتلہم وارجو ان یجمعنی بہم۔ اے اللہ، تمام تعریفیں تیرے لیے ہے، تمام بزرگیاں تیرے لیے ہیں، یا اللہ سب کچھ تیرے لیے ہے۔ یا اللہ تو نے میرے چاروں بیٹوں کو شہادت جیسا عظیم الشان مقام عطا فرما دیا، عظیم الشان مرتبہ عطا فرما دیا۔ یا اللہ میں اس بات پر بڑی راضی ہوں، بڑی خوش ہوں کہ ان کے ذریعے سے کل تو جنت الفردوس کے اندر مجھے بھی داخلہ دے گا۔ یہ کون کہہ رہی ہے؟ صحابیہ کہہ رہی ہے، حضرت خنسا فرما رہی ہیں۔ اس لیے ایمان والو اپنے ایمان کو مضبوط کر لو، اور دین والو اپنے دین کو مضبوط کر لو، اور شریعت والو اپنی شریعت کو مضبوط کر لو۔ صحابیہ عورت ہے، نبی علیہ السلام کی زیارت کرنے والی، صحابہ کرام کا دور ہے، صحابہ کرام کے زمانے کے اندر ایک عظیم الشان عورت اپنے 4 بیٹوں کو جہاد کے اندر شریک کر رہی ہے، اور چاروں بیٹے میدان جہاد کے اندر شہید ہو رہے ہیں، شہادت جیسا عظیم الشان مرتبہ پا رہے ہیں۔ لیکن وہ صحابیہ کیا کہہ رہی ہے؟ ان کی ماں کیا کہہ رہی ہے؟ الحمدللہ الذی شرفنی، اللہ تمام تعریفیں تیرے لیے ہیں جس نے مجھے اتنا بڑا شرف عطا کیا، جس نے مجھے اتنا بڑا مقام عطا فرمایا۔ یہ صحابیہ کہہ رہی ہے۔ اس لیے ایمان والو، جب تمہارا کوئی عزیز شہید ہو جائے، جب تمہارا کوئی ساتھی مر جائے، جب تمہارا کوئی دوست فوت ہو جائے، جب گھر کا کوئی افراد فوت ہو جائے، تو اس پر نوحہ نہیں کیا جاتا، اس پر سینے نہیں پیٹے جاتے، اس پر گریبان چاک نہیں کیے جاتے، اس پر اپنے چہروں سے تماچے نہیں مارے جاتے، بلکہ صحابیہ عورت ہے، نبی علیہ السلام کی صحابیہ ہے، کیا کر رہی ہے؟
اللہ کا شکریہ ادا کر رہی ہے، یا اللہ تیرا شکر ہے تو نے میرے چاروں بیٹوں کو شہادت جیسا عظیم الشان مقام عطا کیا۔ اس لیے پیارے بھائیو، حضرت حسین کی شہادت برحق ہم اسے شہادت مانتے ہیں، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت برحق ہم اسے شہادت مانتے ہیں، حضرت عمر کی شہادت برحق ہم اسے شہادت مانتے ہیں، حضرت جتنے بھی صحابہ کرام شہید ہوئے، جتنے بھی عظیم الشان صحابہ شہید ہوئے، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان جیسے عظیم الشان صحابی رسول شہید ہو گئے، یہ بھی اللہ تعالیٰ نے انہیں مقام و مرتبہ عطا فرما دیا۔ آج ہم نے ان کے مقام مرتبے کو دیکھ کر ان پر نوحہ نہیں کرنا، اپنا سینہ نہیں پیٹنا، اپنے چہروں پر تماچے نہیں مارنے، نوحہ نہیں کرنا، شور شرابہ نہیں کرنا، بلکہ خاموشی سے اللہ کا کیا کرنا ہے؟ ذکر کرنا ہے، اللہ کا نام بلند کرنا ہے۔ یا اللہ تیری مخلوق تھی، تیری مخلوق تھی، تیرے پیغمبر کی اولاد تھی، تو نے اسے بھیجا، تو نے ہی اسے واپس اٹھا لیا، یہ اللہ کا شکریہ ادا کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ پر گلے شکوے نہیں کرنے، نوحہ نہیں کرنا، اپنے آپ پر ظلم و زیادتیاں نہیں کرنی، بلکہ اپنے رب سے راضی ہونا ہے۔ یہ تو صحابہ کا جذبہ تھا۔ اب امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جذبہ بھی سن لیجئے۔ وہ بھی مسجد نبوی کے اندر بیٹھ کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد نبوی کے اندر بیٹھ کر اللہ سے دعا کیا کرتے تھے، اللہم ارزقنی شہادتا فی سبیلک وجعل موتی فی بلدی نبی کا، اے اللہ مجھے شہادت عطا فرما، اے اللہ مجھے شہادت عطا فرما، اور فرمایا یا اللہ شہادت بھی ایسی جو تیرے نبی کے شہر میں ہو، فرمایا یا اللہ مجھے شہادت دے تیرے نبی کے شہر میں ہو اور یہیں پر رہ کر مجھے شہادت کا مقام ملے، تیرے نبی کا شہر بھی ہو شہادت بھی ہو۔ صحابہ کرام فرماتے ہیں جب ہم یہ الفاظ سنتے تو ہم حیران ہوتے، اے امیر المومنین کیسی بات کر رہے ہیں، کیسی دعائیں مانگ رہے ہیں، یہ تو امن والا شہر ہے، یہاں پر تو امن ہے، یہاں پر آپ کو شہادت جیسا عظیم الشان مرتبہ کیسے ملے گا؟ کیا کہتے وہ صحابہ؟ اپنے دل کے اندر یہ سوچتے کہ یہاں پر آپ کو شہادت جیسا عظیم الشان مقام کیسے مل سکتا ہے، یہ تو ایک امن والا شہر ہے۔ کیا کہتے؟ امن والے شہر کے اندر شہادت نہیں مل سکتی، ان کا یہ نظریہ تھا۔ لیکن عمر کا ایمان کتنا مضبوط ہے، عمر کا نظریہ کتنا مضبوط ہے، عمر کا عقیدہ کتنا مضبوط ہے، سنیے گا، توجہ کیجئے گا، توجہ کرو بات کو دھیان سے سنو۔ عمر کا نظریہ کتنا مضبوط ہے، عمر کا عقیدہ کتنا مضبوط ہے، سنیے حضرت عمر کا عقیدہ۔ وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے پاک پیغمبر صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے عظیم الشان سے آبی ہیں، دوسرے خلیفہ ہیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مقام بھی بڑا ہے، شان و شوکت بھی بڑی ہے، روب دبدبا بھی بڑا ہے، لیکن ان کا ایمان بھی دیکھیے گا، ایمان کتنا مضبوط ہے۔ حضرت عمر فرماتے ہیں کہ قیامت کا دن ہوگا لوگوں، قیامت کا دن ہوگا، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اور کائنات کے لوگوں سارے کے سارے جنت میں چلے جاؤ، صرف ایک بندہ ایسا ہے جو جنت میں نہیں جائے گا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ لوگوں میرا ایمان اتنا مضبوط ہے، مجھے اللہ کا اتنا زیادہ خوف ہے، میں اللہ سے اتنا زیادہ ڈرتا ہوں کہ مجھے ڈر لگ رہا ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ قیامت کے دن جو آخری بندہ ہے جسے جنت میں جانے کی اجازت نہیں ملی کہیں میں نہ ہوں۔ وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ ان کا خوف خدا دیکھیے گا۔ فرمایا مجھے اللہ پر ایمان بھی اتنا زیادہ ہے، اللہ پر یقین بھی اتنا زیادہ ہے، اللہ سے محبت اتنی زیادہ ہے کہ قیامت کے دن اگر اللہ نے اعلان کر دیا، اگر اللہ نے قیامت کے دن اعلان کر دیا نا کہ اے لوگوں کوئی بندہ بھی جنت میں نہیں جائے گا، صرف ایک بندہ جنت میں جائے گا،
हजरत उमर फरमाते हैं मेरा ईमान इतना मजबूत है कि लोगों मुझे अल्लाह पर यकीन है, अल्लाह की रहमत पर इतना यकीन है कि क़यामत के दिन जिसको अल्लाह फरमाएंगे सिर्फ एक बंदा जन्नत में जाएगा, बाकी कोई भी बंदा जन्नत में नहीं जा सकता, वो मुझे यकीन है कि शायद मैं ही हूं। अल्लाह मुझे ही कह रहे हैं कि तू ही जन्नती है। ये किसका ईमान है? हजरत उमर का ईमान है, हजरत उमर का यकीन है, हजरत उमर का यकीन है, इतना मजबूत यकीन है, इतना कामिल यकीन है, इतना पक्का ईमान है। मदीना के अंदर बैठकर अल्लाह से मांग रहे हैं, या अल्लाह मुझे शहादत जैसा अजीम शान मर्तबा अता फरमा। सहाबा फरमाते हैं हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मस्जिद नबवी के अंदर नमाज पढ़ा रहे हैं। फजर की नमाज के वक्त एक काफिर आया, अबू लोलो फिरोजा मजूसी, इसने आकर हजरत पर वार किया, हजरत को शहीद कर दिया। हजरत ने उसी वक्त अपनी जगह पर दूसरा सहाबी खड़ा किया, हजरत अब्दुर रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को, कि नमाज जल्दी से मुकम्मल हो जाए। नमाज जब मुकम्मल हुई, हजरत उमर ने पूछा मुझे बताओ तो सही, मुझ पर वार करने वाला मुसलमान था या काफिर था? सहाबा ने फरमाया ए अमीरुल मोमिनीन, वो काफिर था, मुसलमान नहीं था। हजरत उमर का ईमान देखिए, कलेमात देखिए, शहादत जैसा अजीम शान मर्तबा मिला तो क्या कह रहे हैं? फरमाया फुस्तु बरब्बिल काबा, फुस्तु बरब्बिल काबा, फुस्तु बरब्बिल काबा। ओ लोगों, मैं रब्बे काबा की कसम उठा कर कहता हूं मैं कामयाब हो गया। कौन कह रहा है? हजरत उमर फरमा रहे हैं कि रब्बे काबा की कसम मैं कामयाब हो गया। क्या हुआ? शहादत का मकाम मिला। तो यहां पर हजरत उमर सहाबी रसूल हैं, खुश हो रहे हैं, मुसर्रत का इजहार फरमा रहे हैं। लोगों, शहादत का मकाम मिल जाए, मर्तबा मिल जाए, इज्जत मिल जाए, मकाम मिल जाए, वहां पर नोहा नहीं किया जाता, पीटा नहीं जाता, वहां पर खुशी का इजहार। अगर तुम्हें इतना ही गम हो रहा है तो फिर अपने दिल के अंदर, अपने जहनों के अंदर एक अल्लाह का जिक्र बढ़ा दो। फरमाया इतना ही तुम कर सकते हो, और क्या कर सकते हो। इसलिए ये तो हजरत उमर का ईमान था। अल्लाह के महबूब पैगंबर का ईमान भी सुनिए कितना मजबूत था। नबी अलैहिस्सलाम का अकीदा और नबी अलैहिस्सलाम के जहन के अंदर थक गए हो यार, नौते हो लेंदे हो। सिर्फ 55 मिनटा से थोड़ी जान छोड़ जाएगी। 2 क्लिप रह गए, सुनो बस गल मगे। अच्छा जी, शाबा शेर लगा। अल्लाह के महबूब पैगंबर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का ईमान सुनिए, जिहाद का जज्बा सुनिए, शौके शहादत सुनिए। अल्लाह के महबूब पैगंबर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तमन्ना क्या है, ख्वाहिश क्या है? नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया वल्लज़ी नफ्सी बियदिही लवदित्तु अन उक़तल फी सबीलिल्लाह सुम्मा उहया सुम्मा उक़तलू सुम्मा उहया सुम्मा उक़तलू सुम्मा उहया सुम्मा उक़तलू। और लोगों, मैं मोहम्मद करीम का ईमान है, मैं मोहम्मद करीम की ख्वाहिश ये है, मोहम्मद करीम का दिल ये चाहता है कि जिसके कब्जे में मेरी जान है, मैं उसकी कसम उठाकर कहता हूं कि मुझे शहादत का मकाम मिले, फिर अल्लाह मुझे जिंदगी दे, फिर मुझे शहादत का मकाम मिले, फिर मैं जिंदा हो जाऊं अल्लाह के हुक्म से। फरमाया फिर मुझे शहादत का मकाम मिले। 3 मर्तबा ये कलिमात दोहराए। फरमाया लोगों, जो बंदा अपने दिल के अंदर शहादत की तमन्ना नहीं रखता वो बंदा मोमिन नहीं है, वो मुनाफिक है।